बुलेटिन का आगाज़ करें और सबसे पहले आपको बताएं कि वफाकी हुकूमत की जानिब से लेस्को में इंसदाद बिजली चोरी मुहिम जारी। मुहिम के दौरान 6 अरब 57 करोड़ रुपए की बिजली चोरी पकड़ी गई। मुहिम के दौरान 114 मुलाजमीन मुअत्तल, 12 को गिरफ्तार किया गया। लेस्को ने 17 करोड़ 33 लाख यूनिट डिटेक्शन की मद में चार्ज किए हैं। इंसदादे बिजली चोरी मुहिम के दौरान 6 अरब 57 करोड़ रुपए की बिजली चोरी पकड़ी गई। दस्तावेजात के मुताबिक मुहिम के दौरान 114 मुलाजमीन मुअत्तल जबकि 12 को गिरफ्तार कर लिया गया। लेस्को ने बिजली चोरों को 17 करोड़ 33 लाख यूनिट डिटेक्शन की मद में चार्ज किए। बिजली चोरों से 3 अरब 57 करोड़ रुपए के वाजिबात वसूल किए गए। मजमूई तौर पर 1,65,000 अफराद को बिजली चोरी करते हुए पकड़ा गया। मुहिम में 1,62,000 अफराद के खिलाफ मुकदमात दर्ज करवाने के लिए दरखास्तें दी गयी, जिस पर 1,54,000 अफराद के खिलाफ मुकदमात दर्ज करवाए गए। सब्जियों और फलों की कीमतें आसमान से बातें करने लगी। गिराम फरोशी पर शहरी फट पड़े। आलू, प्याज, टमाटर, लहसुन, अदरक महंगे। केला, सेब, अमरूद, मौसमी, अंगूर, पपीता और किन्नू भी महंगे दामों बिकते रहे। महंगी सब्जियां आवाम की पहुंच से बाहर हो गईं। ओपन मार्केट में सब्जियां सरकारी निखनामे के बरक्स फरोख्त होती रहीं। आलू 85 रुपए की बजाय 130, प्याज 130 रुपए की बजाय 150 और टमाटर 90 रुपए की बजाय 120 रुपए में फरोख्त होता रहा। लहसुन 510 रुपए की बजाय 650 रुपए तक किलो फरोख्त हुआ। अदरक 315 के बजाय 500, सब्ज मिर्च 95 रुपए की बजाय 160, शिमला मिर्च 99 रुपए की बजाय 150, गाजर 140 रुपए की बजाय 150 रुपए तक किलो में फरोख्त होती रही। इधर फल भी मनमाने दामों पर फरोख्त किए जाने लगे। केला फी दर्जन 125 रुपए की बजाय 200, सेब 215 के बजाय 350, अमरूद 95 रुपए की बजाय 150 रुपए किलो में फरोख्त होता रहा। मौसमी 115 रुपए की बजाय 150 रुपए दर्जन, अंगूर 305 रुपए की बजाय 600 रुपए, पपीता 210 की बजाय 350 और किन्नू 145 की बजाय 200 रुपए तक फरोख्त हुआ। शहरियों ने इंतजामिया से सरकारी निखनामे के इतलाक को यकीनी बनाने का मुतालबा किया है। AIG पंजाब ने अफसरान के कर तबादले कर दिए। SP अब्दुल्ला लख AIG लॉजिस्टिक्स CPO तयनात। SP हेडक्वार्टर्स एलीट फोर्स मोहम्मद वकार अजीम SP ऑपरेशन CTD तयनात। SP ऑपरेशन CTD असदुर्रहमान SP हेडक्वार्टर्स एलीट पुलिस तयनात। SP मोहम्मद जावेद जतोई को SP इन्वेस्टिगेशन सरगोदा। इमरान अहमद मलिक को SP सर्विस स्पेशल ब्रांच। अशाम बिन इकबाल SP एडमिनिस्ट्रेशन स्पेशल ब्रांच लाहौर तयनात कर दिए गए हैं। फारूक सुल्तान SP इंटेलिजेंस और स्पेशल ब्रांच लाहौर तयनात। अब्दुर्रहीम SP VIP सर्वे स्पेशल ब्रांच लाहौर तयनात। उमर फारूक ट्रैफिक ऑफिसर स्पेशल स्क्वाड लाहौर और शौकत अली ट्रैफिक ऑफिसर मॉडल टाउन लाहौर तयनात। फारूक रईस को ट्रैफिक ऑफिसर गुलबर्ग तयनात कर दिया गया। शहजाद अंजुम को ट्रैफिक ऑफिसर सिटी लाहौर तयनात किया गया। अहमद अली को ट्रैफिक ऑफिसर हेडक्वार्टर लाहौर तयनात किया गया, जबकि अकील अहमद को ट्रैफिक ऑफिसर इचरा लाहौर तयनात कर दिया गया है। SN सलीम ट्रैफिक ऑफिसर लाइसेंसिंग और मोहम्मद उमैर अशरफ ट्रैफिक ऑफिसर मुगलपुरा तयनात कर दिए गए हैं। किसान इत्तेहाद का प्रेस क्लब के बाहर एहतजाज। चेयरमैन किसान इत्तेहाद चौधरी खालिद हुसैन ने क़यादत की। किसानों ने चारपाई पर गन्ने रखकर अलामती जनाजा निकाला। किसानों ने गन्ने का कम रेट देने का शिकवा किया है। किसानों को गन्ने और गंदुम के कम रेट्स पर अदायगी और जालिमाना इक़दाम के खिलाफ किसान इत्तेहाद की जानिब से गन्ने और गंदुम चारपाई पर रखकर अलामती जनाजा निकाला। चेयरमैन किसान इत्तेहाद चौधरी खालिद हुसैन का प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए कहना था कि हुकूमत ने गन्ने का रेट ही मुकर्रर नहीं किया। पिछले साल 400 रुपए फी मन रेट था। इस साल मिल्स मालिकान 350 रुपए अदा कर रहे हैं। हम अपनी फसलों के जनाजे उठा उठा के थक चुके हैं। किसान अब जाग चुका है। जुल्म को अब खत्म होना होगा। हम वो जनाजे उठा रहे हैं, अपनी फसलों के जनाजे उठा रहे हैं, लेकिन गवर्नमेंट बजाय बैरोक्रेसी, मरियम साहबा आपको ज़राअत का नहीं पता तो कुछ ज़राअत के मशीर से ही रख लो और किसी से पूछ तो लो कि किसान माफिया नहीं होते, ये बैरोक्रेसी माफिया है। और इस दौर में मैं ये नहीं कहता कि गवर्नमेंट के MPA, खुदा की कसम DCO के दफ्तर में किसी गवर्नमेंट सिटिंग गवर्नमेंट का MP और मिनिस्टर की ताकत नहीं बैरोक्रेसी को हाथ लगा दे। बैरोक्रेसी बेलगाम हो चुकी है। चौधरी खालिद हुसैन का कहना था कि अगर फसलों के अच्छे निर्ख ना दिए गए और ज़रूरी टैक्स खत्म ना किया गया तो ऐवानी वज़ीर आला के बाहर धरना देंगे। कैमरामैन अहमद अली के साथ अबू बकर शेख, सिटी 42। जालसाजों ने सादा लो शहरियों के डाटा तक रसाई के लिए नित नए तरीके ढूंढ लिए। जालसाज नादरा के नाम पर तमाम दस्तावेजाती सहूलियात घर की दहलीज पर देने की आड़ में डाटा हासिल करने लगे।
جعلسازوں نے سادہ لو شہریوں کے ڈیٹا تک رسائی حاصل کرنے کے لیے نت نئے طریقے اپنا لیے۔ ذرائع کے مطابق جعلسازوں کی جانب سے خدمات فراہم کی جانے والی جعلی ویب سائٹ آپریٹ کرنے کا انکشاف ہوا ہے۔ پاکستان کے علاوہ اوورسیز پاکستانیوں کا بڑی تعداد میں جعلسازوں کے ہاتھوں شکار ہونے کا خدشہ ہے۔ نادرا کی جانب سے بھی باقاعدہ جعلسازوں سے محتاط رہنے کے حوالے سے تشہیر شروع کر دی گئی۔ پاکستان اور بیرون ممالک مقیم پاکستانی جعلی ویب سائٹ پر نادرا کے متعلق کسی قسم کی خدمات نہ لیں۔ شہریوں کو نادرا پاک آئی ڈی اپلیکیشن آفیشیل سوشل میڈیا ویب سائٹ سے رابطہ بحال کرنے کی ہدایت کی گئی ہے۔ شہر بھر میں ہونے والے جرائم کی وارداتوں کا احوال اس رپورٹ میں۔ سول لائنز میں اہلکاروں نے دوران چیکنگ شہری کی گاڑی سے 1.5 لاکھ چرا لیے۔ پولیس ذرائع کے مطابق ڈولفن اہلکار شاہد روہیل اور کانسٹیبل عامر نے کار سوار میاں بیوی کو روکا۔ ڈولفن اہلکاروں نے تلاشی کے بہانے خاتون کے پرس سے 1.5 لاکھ چرا لیے۔ شکایت پر پولیس نے انکوائری کی تو اہلکار قصوروار قرار پائے۔ سول لائنز پولیس نے تینوں اہلکاروں کو گرفتار کر لیا۔ متاثرہ جوڑے کو 1.5 لاکھ کی رقم واپس لوٹا دی۔ وزیر اعظم شہباز شریف کی میاں نواز شریف سے ملاقات، ملکی سیاسی اور معاشی صورتحال پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ نواز شریف نے اسٹاک مارکیٹ میں نیا ریکارڈ بنانے پر مبارکباد دی۔ میں ہونے والی ملاقات میں وزیر اعظم شہباز شریف نے میاں نواز شریف کو SIFC کے تناظر میں بیرونی سرمایہ کاری میں پیش رفت سے آگاہ کیا۔ ملک کی مجموعی سیاسی صورتحال پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ ذرائع کے مطابق 26 نومبر کے واقعات اور سول نافرمانی کی کال پر بھی تبادلہ خیال ہوا۔ نواز شریف اور وزیر اعظم کے درمیان ملکی سلامتی اور قومی یکجہتی کو نقصان پہنچانے والوں کا محاسبہ کرنے پر اتفاق ہوا۔ ملکی ترقی کی راہ میں کسی کو رکاوٹ ڈالنے کی اجازت نہیں دی جائے گی۔ نواز شریف نے ہدایت کی کہ مدارس بل پر مولانا فضل الرحمان کے تحفظات دور کیے جائیں۔ وزیر اعظم نے کہا کہ مولانا فضل الرحمان کو مدارس بل پر بھی اعتماد میں لیا جائے۔ ملکی معاملات پر حکومتی اتحادیوں سے مشاورت پر اعتماد میں لینے پر اتفاق کیا گیا۔ وزیر اعظم نے پارٹی قائد کو سعودی عرب سمیت دیگر ممالک کی پاکستان میں سرمایہ کاری کے لیے دلچسپی سے بھی آگاہ کیا۔ وزیر اعظم شہباز شریف سے رانا ثناء اللہ، ملک احمد خان اور اراکین اسمبلی کی ملاقات، ملکی مجموعی سیاسی صورتحال پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ رانا ثناء اللہ، اسپیکر پنجاب اسمبلی ملک محمد احمد خان اور اراکین قومی اور صوبائی اسمبلی نے الگ الگ ملاقاتیں کی۔ ملکی مجموعی سیاسی صورتحال پر بات چیت۔ وزیر اعظم کو اسپیکر ملک محمد احمد خان نے صوبائی اسمبلی میں ہونے والی اب تک کی ملکی مفاد عامہ کی قانون سازی سے متعلق آگاہ کیا۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے رکن قومی اسمبلی رضا حیات ہراج کے گھر جا کر ان کے والد کی وفات پر اظہار افسوس کیا اور فاتحہ خوانی بھی کی۔ وفاقی وزیر اطلاعات و نشریات عطا اللہ طارر نے کہا کہ اب اس ملک میں انتشار اور فساد نہیں ہوگا، قوم ان فسادیوں کے آگے سیسا پلائی دیوار بن جائے گی۔ بانی کی سول نافرمانی کی تحریک مضحک خیز ہے، انہیں پہلے بھی عوام نے رد کیا ہے۔ بہار کالونی چرچ گراؤنڈ میں وفاقی وزیر اطلاعات و نشریات کی آمد، کرسمس کی مناسبت سے تقریب میں شرکت کی، کرسمس کا کیک کاٹا۔ اس موقع پر میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے عطا اللہ طارر کا کہنا تھا کہ سول نافرمانی کی دھمکیاں دینے والے جھوٹے ہیں، جو پہلے بھی آخری کال کے بعد میدان سے بھاگ گئے تھے۔ لوگ ان جھوٹے لوگوں کا مقابلہ کرنے کے لیے سیسا پلائی دیوار بن جائیں گے۔ تو یہ جو نافرمانی ہے اور یہ تشدد کی سیاست ہے، عوام اس کو رد کر چکے۔ اگر عوام نے اس کو رد نہ کیا ہوتا تو یہ دوڑ نہ لگاتے، بھاگتے نہ۔ یہ جب بھاگے ہیں تو یہ جو رہ گئے تھے چند سو لوگ، تو جب بہت بڑا مجمع ہو تو کوئی چیز اس کے سامنے نہیں ٹھہرتی اور ایک جھوٹا بیانیہ بنایا جا رہا ہے، لاشوں کی سیاست کی جا رہی ہے۔ عطا اللہ طارر نے دہشت گردی کو جڑ سے اکھاڑنے کے عزم کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ پاک فوج نہ صرف دہشت گردی کے خاتمے کے لیے اپنی جانیں قربان کر رہی ہے، بلکہ پوری قوم مل کر اس کی جڑ کو ختم کر دے گی۔ ان کا کہنا تھا کہ خیبر پختونخوا میں امن و امان کی مخدوش صورتحال ہے، نیشنل ایکشن پلان سے امن و امان بحال کریں گے۔ کہ لوگوں نے اس کو ریجیکٹ کیا ہے۔ لوگ چاہتے ہیں کہ لوگوں کے مسائل حل ہوں، مہنگائی کم ہو، گیس آئے گھروں کے اندر، لوگوں کے گھروں میں بجلی آئے، لوگوں کے بچوں کو نوکری ملے۔ یہ لوگوں کے مسائل ہیں۔ لوگوں کے مسائل یہ نہیں کہ یہاں پہ دھرنے دینا شروع کر دو۔ تو یہ جو دوڑ لگائی ہے اس کے پیچھے جھوٹا بیانیہ، کبھی لاشوں کا، کبھی جھوٹا بیانیہ جو ہے وہ سول نافرمانی کا۔ ایک سوال کے جواب میں وزیر اطلاعات نے کہا کہ لطیف کھوسہ کے گھر سے 278 لاشیں برآمد کر لیں اگر وہ کہتے ہیں کہ لاشیں ہیں۔ گنڈاپور کی صوبے میں امن و امان پر کوئی توجہ نہیں ہے۔ انڈین وکیل لطیف کھوسہ صاحب نے بات کی، ان کے گھر سے میرا خیال ہے برآمد کرنے کی 278 لاشیں اگر ان کے گھر میں موجود ہیں۔ وہ ویسے بھی اب عمر کے اس حصے میں بندہ 17 بترا جاتا ہے، تو میرا خیال ہے ان کو برآمد کرنا چاہیے۔ سیاست کی ان کی عمر نہیں رہی ہے۔ وفاقی وزیر عطا اللہ طارر کا کہنا تھا کہ اقلیتوں کے حقوق کے تحفظ کی بات کرنا ان کا فرض ہے۔ اقلیت کے تحفظ کی آواز مرتے دم تک اٹھاؤں گا۔ کیمرامین ثاقب خرم کے ساتھ راؤ دلشاد حسین، سٹی 42۔ صوبائی وزیر خواجہ عمران نذیر کی زیر صدارت ہیلتھ انیشیٹوز پر اجلاس، کم کارکردگی دکھانے والے ضلعی CEOز ہیلتھ اور ڈیٹا کی تفصیلی جائزہ لیا گیا۔
ख्वाजा इमरान नज़ीर बोले कि क्लिनिक ऑन व्हील्स फील्ड अस्पताल मंसूबों के तहत अब तक 58 लाख अफराद तिबी सहूलियात से इस्तेफादा कर चुके हैं। वज़ीर सेहत पंजाब ने पंजाब हेल्थ इनिशिएटिव्स पर इजलास में कहा कि वज़ीर आला के शुरू करदा सेहत आमा के मंसूबे तेज़ी से तकमील की जानिब गामज़न हैं। सूबाई वज़ीर शाफी हुसैन से सर्जिकल इंस्ट्रूमेंट्स मैन्युफैक्चरर्स एसोसिएशन के वफ्द की मुलाकात, सर्जिकल इंडस्ट्री के मसाइल पर बातचीत। GR1 में सूबाई वज़ीर सनत व तजारत चौधरी शाफी हुसैन से सर्जिकल इंस्ट्रूमेंट्स मैन्युफैक्चरर्स एसोसिएशन के चेयरमैन मोहम्मद ज़ीशान तारिक की क़यादत में वफ्द ने मुलाकात की। चेयरमैन सिमाब ने सर्जिकल इंडस्ट्री के लिए अलहदा इंडस्ट्रियल स्टेट के क़याम की तजवीज़ दी। कहा कि आलमी मेयारात पर पूरा उतरने के लिए सर्जिकल इंडस्ट्री के लिए अलग इंडस्ट्रियल स्टेट नागुज़ीर है। पीपल्स पार्टी की ज़िली सतह पर नामजदगियों के लिए सूबाई टास्क कमेटी बराए तंजीमी अमूर कायम। सदर पीपल्स पार्टी वस्ती पंजाब राजा परवेज़ अशरफ ने 9 रुकनी कमेटी कायम कर दी है। चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी की हिदायत पर ये 9 रुकनी कमेटी कायम की गई है। चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी की हिदायत पर सदर पीपल्स पार्टी वस्ती पंजाब राजा परवेज अशरफ ने 9 रुकनी कमेटी कायम कर दी। कमेटी के सरबराह जनरल सेक्रेटरी वस्ती पंजाब होंगे। कमेटी मेंबरान में चौधरी असलम गिल, औरंगजेब बरकी, मियां मिसबाउल रहमान, उस्मान मलिक, नवीद चौधरी, फैसल मीर, शुरा मंजूर मानिका और नसीम साबर चौधरी शामिल हैं। कमेटी मकामी लीडरशिप और कारकुनों के दरमियान राब्ते और तंजीमी फ्रेमवर्क को मजबूत बनाएगी। कमेटी हर जिले में अवामी शमूलियत और कारकुनान की तजावीज की बुनियाद पर मकामी तंजीम की कारकर्दगी की जांच पड़ताल करेगी।